वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल नूर इस्लाम को सब्सक्राइब करें ऐसे ही ईमान अफरोज़ बयान सुनने के लिए। अल्लाह ने जब इंसान को पैदा करना चाहा, आसमान बनाया, फौरन बना दिया, कुन फयकुन हो गया। जमीन बनाई, कुन फयकुन हो गई। लेकिन इंसान बनाने से पहले उसके चर्चे किए, इंसान बनाने से पहले उसके चर्चे किए और फरिश्तों को बुला करके कहा, इन्नी जाइलुन फिल अर्दे खलीफा। इंसान को यूं ही नहीं बनाया, पहले वो इंसान की डिग्री का ऐलान किया है। सुभान अल्लाह, इंसान तू क्या अजीम है, इंसान तू कितना अजीम है कि तुझे बनाने से पहले अपनी वो मखलूक जो तस्बीह, तहलील, रुकू, सुजूद इसमें बड़ी मशहूर है, बड़ी अजीम है, उस मखलूक को कहा कि मैं जमीन पर अपना खलीफा भेजूंगा, अपना नायब बनाऊंगा। अल्लाह अकबर। इंसान तेरे पैदा करने से पहले तेरे रब ने, तेरे अल्लाह ने तुझे क्या डिग्री दी और क्या बताया। उन फरिश्तों को, मासूमों को कहा कि हम जमीन पर अपना नायब बनाएंगे, हम जमीन पर अपना खलीफा बनाएंगे, अपना खलीफा भेजेंगे। तो उस वक्त फरिश्ते हैरान थे, कौन बनेगा अल्लाह का खलीफा, कौन बनेगा अल्लाह का नायब। हैरत है, वो बोल पड़े, अल्लाह तू उसको नायब बनाएगा, उसको अपना खलीफा बनाएगा जो इंसान है और जमीन पे जाके वो लड़ाइयां करेगा, वो खून रेजियां करेगा, मारा पीटी करेगा, इख्तिलाफ करेगा। क्या सही नहीं कह रहे थे फरिश्ते? क्या आज हम आपस में एक दूसरे के साथ लड़ नहीं रहे हैं? शायद इंसान जितना लड़ता है इतना तो कुत्ते भी नहीं लड़ते होंगे। इंसान जितना, अगर जुमले बुरे लगे तो माफ करना, माफ करके जाना, लेकिन इंसान जितना लड़ता है उतना कुत्ते भी नहीं लड़ते होंगे। क्या कभी आपने सुना कि एक कुत्ते ने दूसरे कुत्ते का मर्डर कर दिया, एक कुत्ते ने दूसरे कुत्ते का कत्ल कर दिया? वो बेचारे एक दूसरे पे भौंक कर ही अपनी हवस पूरी कर लेते हैं। लेकिन आज तो हाल यह है कि इंसान जायदाद के लिए अपने भाई के खिलाफ सुपारी देता है कि मेरे उस भाई को मार डाल, और बंबई वालों की जबान में उसको टपका दे। ये हालात है, सुपारी देता है एक भाई अपने भाई के खिलाफ। फरिश्ते इसको देख रहे थे, कितने दीदावर है फरिश्ते। उन्होंने अल्लाह से कहा था, अल्लाह मेरे अल्लाह उस इंसान को अपना खलीफा बनाएगा जो जमीन पे जाके खून रेजी करेगा, दिमाग फरमाया था, कत्ल गारतगिरी से काम लेगा, उसे अपना नायब बनाएगा जो झगड़े फसाद करेगा। फरिश्ते देख रहे थे, बड़े दीदावर है फरिश्ते। अल्लाह ने उनको बड़ी दूर अंदेशियां अता की है, अल्लाह ने उनको इल्म से नवाजा है। फौरन कह दिया वो खून रेजी करेंगे। लेकिन शायद वो मुझे और तुम्हें देख रहे थे, हम जैसों को देख रहे थे, हमारे पापों को देख रहे थे, हमारे गुनाहों को देख रहे थे, हमारी अय्याशियों को देख रहे थे, हमारी बुराइयों को देख रहे थे। अल्लाह अकबर। आज ये बात सामने नहीं आती कि एक शेर ने दूसरे शेर को कत्ल कर दिया, एक चिड़िया ने दूसरी चिड़िया को कत्ल कर दिया। ये बातें आज हमारी निगाहों के सामने नहीं, लेकिन एक भाई दूसरे भाई का कातिल, बाप अपने बेटे का कातिल, बेटा बाप का कातिल, बहन बहन की कातिल, छोटी छोटी चीजों के लिए हमने लड़ने शुरू किए, हमने इख्तिलाफात शुरू किए। इंसान याद रख, फरिश्तों ने यही कहा था कि वो जमीन पे जाके फसाद पैदा करेंगे, लेकिन मेरे अल्लाह ने फरमाया, इन्नी आलम माला तालमून। और फरिश्तों ने जहां हमारी खून रेजी का जिक्र किया था, वही अपने तकवे का जिक्र भी किया था। नहनो नुसब्बिहु बिहम्दिका व नुक़द्दिसु लक, कि हम तो तस्बीह करते हैं, हम तो तहलील करते हैं, हम तो तेरी पाकी बयान करते हैं। मेरे अल्लाह ने फरिश्तों की बातें सुनी, एक तो इंसानों के इख्तिलाफात का जिक्र किया, दूसरे अपनी तस्बीह और तहलील का जिक्र किया, लेकिन उसके बाद मेरे रब ने फरमाया, इन्नी आलमु मा ला तालमून, जो मैं जानता हूं वो तुम नहीं जानते। ये कहकर उन्हें खामोश कर दिया और फिर इंसान को बनाया किस शान से? फरिश्तों जाओ जमीन से मट्टी लाओ,
فرشتوں کو بھیجا جاؤ زمین پر اور مٹی اٹھا کر کے لاؤ. پہلے بھیجا حضرت جبریل علیہ السلام، فرشتوں کے سردار سید الملائکہ جبریل کو بھیجا، جاؤ مٹی اٹھا کر لا. انسان کو بنانا ہے تو مٹی سے بنائیں گے انسان. اللہ تو چاہتا تو نور سے بھی بنا دیتا تھا، تو چاہتا کافور سے بنا دیتا، تو چاہتا ہواؤں سے بنا دیتا، لیکن پہلا خمیر انسان کا مٹی ہے. اور بھیجا کسے؟ جو فرشتہ نہیں ہے، صرف تمام فرشتوں کا سردار و سید ہے، اس کو بھیجا. زمین پہ جبریل آئے، مٹی کی طرف ہاتھ بڑھایا تو زمین رونے لگی. خبردار جبریل، تمہارا احترام ہے لیکن مجھ سے مٹی نہ اٹھانا، لے کر نہ جانا، کیونکہ یہ مٹی لے جاؤ گے اس سے انسان بنے گا. کچھ اچھے انسان ہوں گے، کچھ برے ہوں گے، اور میرا کچھ حصہ جنت میں جائے، کچھ جہنم میں جائے، مجھے گوارا نہیں. بہت روئی مٹی، لیکن جبریل کو آ گیا ترس، واپس پلٹے. اس کی مولا وہ بہت روتی ہے، منت و سماجت کرتی ہے، کیا کروں؟ ارشاد ہوا تم نہ جانا، اب گئے تھے آ گئے، اب نہیں جانا. میکائیل کو بھیجا، اسرافیل کو بھیجا، دونوں کے ساتھ یہی ہوا، وہ بھی ترس کھا کر کے واپس لوٹے. اسرائیل کو اخیر میں بھیجا، چوتھے فرشتے کو. انہوں نے کہا تو روتی ہے، میں تیرے رونے پہ ترس نہ کروں گا، میرے اللہ کے حکم پہ عمل کروں گا. اٹھائی مٹی، مٹھی بھری اور اٹھا کر لے گئے. میرے اللہ نے فرمایا اسرائیل، مٹی اٹھانے تم گئے تھے، زمین کے رونے پر تمہیں ترس نہ آیا. اس لیے جب انسان کی روح قبض کرنے کا وقت ہوگا اور مٹی کو مٹی میں ملانے کا ہوگا، لائے تم تھے تو ملانے کا کام بھی تمہارا ہی ہوگا. اس لیے کہ زمین رو پڑی تو میرا جبریل ترس کھا کے واپس آ گیا. جب ماں بچے کے سرانے بیٹھ کر کے موت کے وقت روئے گی تو یہ جبریل روح قبض نہ کرے گا، بلکہ یہ اس پہ ترس کھا کر کے واپس آئے گا. بھائی بھائی کو دیکھ کر روئے گا تو ترس کھا کے واپس آئے گا. تو جو ترس کھا کے واپس آئے وہ نہ جائے گا، جو بالکل ترس نہ کرے اور لے کر کے آئے اٹھا کر کے، اسی کو بھیجا جائے گا. اس لیے حضرت اسرائیل کو مقرر کیا اسی دن روح کے نکالنے پر. مٹی لائی گئی، 39 دن تک مٹی پر اللہ نے برسات کی، غموں کی بارش کی. 39 دن تک کے برسات برسی، غموں کی بارش کی. اسی لیے ہمیں غم زیادہ ہوتے ہیں، خوشیاں کم ہوتی ہیں. 39 دن تک کے غموں کی بارش ہوئی اور ایک دن خوشیوں کی بارش ہوئی. اس طرح 40 دن تک کے برسات برسی. 39 دن غم، ایک دن خوشی. خوشی کم ملتی ہے، غم زیادہ ہوتے ہیں. لوگ چاہتے ہیں کہ زیادہ خوش رہیں، غمگین کم رہیں، لیکن یاد رکھیں کہ آپ کے خمیر پر ہی غموں کی بارش زیادہ ہے. اس لیے بہت خوش رہنے کی تمنا نہ کیا کریں، غموں میں ہی خوشی کا اظہار کیا کریں. کسی نے کہا ہے میرے ہونٹوں پہ دکھاؤں کا تبسم ہے، مگر میری آنکھوں میں اداسی کے دیے جلتے ہیں. انسان اپنی غموں کے اندر ہی، البتہ ان غم کو دنیا کے غموں میں ڈھالنے کی بجائے غم مصطفیٰ کا اگر رخ دے دے تو میں کہتا ہوں وہ غم بھی مسرتوں میں ڈھل جائیں گے اور وہ غم بھی ہمارے لیے نجات کا ذریعہ بن جائیں گے. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، یاد رکھیں اس طرح سے پھر اس پر ہوائیں چلی، اور جب ہوائیں چلی وہ مٹی کھنکنے لگی، جسے قرآن سلسال کہتا ہے. جب وہ مٹی کھنکنے لگی تو خدا نے اپنے دست قدرت سے انسان کو بنایا اور پھر اسے وہ صورت عطا کی ہے، اسے وہ صورت عطا کی ہے جو صورت قدرت کی صورت ہے. اب میں اس کی تفصیل میں نہیں جاتا، اس کو بس اسی پہ بس کرتا ہوں کہ اللہ نے فرمایا ہم نے آدم کو اپنی صورت پر پیدا کیا. اس کی مراد اللہ جانتا ہے، اس کے بتائے سے اس کے رسول، ان کی عطا سے ان کے مقربین جانتے ہیں. میں اس کی تفصیل میں نہیں جاتا، لیکن قدرت کے نزدیک جو سب سے خوبصورت شکل تھی اللہ نے وہ انسان کو عطا فرمائی، اور پھر انسان کو اللہ نے پیدا فرمایا. سوچئے جسے اللہ نے اپنے دست قدرت سے بنایا کتنا قیمتی ہے انسان، کتنا قیمتی ہے. اس کی قیمتی ہونے کی بس ایک بات عرض کرتا ہوں اور اپنی اصل عنوان کی طرف آتا ہوں. سب سے بڑا میٹر یہی ہے، معاملہ یہی ہے کہ انسان اپنے آپ کو نہیں پہچان رہا ہے. اور میرے آقا فرماتے من عرف نفسہ فقط عرف رب.